हो सकता है चंद दिन के अंदर ही इस मुहिम से सुरखरू होकर हम लौट आएं। अम्मा कोई भी साथ नहीं जाएगा। हम सब अगर यहाँ रहेंगे तो घर का माहौल बड़ा खुशगवार रहेगा और मुझे उम्मीद है कि किला बहुत जल्द फतह हो जाएगा। इस पर मुजद्दीन उठकर खड़ा हुआ और कहने लगा, ईशा की नमाज के बाद लश्कर यहाँ से कूच करेगा। देखो अभी काफी वक्त है, तुम सब मिलकर खाना तैयार करो। इसके साथ ही सब मुजद्दीन के कहने पर उठी और घर के काम में लग गईं। उसी रोज ईशा की नमाज के बाद मुजद्दीन, खलतख और शमसुद्दीन एक लश्कर को लेकर किला जाबर का रुख कर रहे थे। मुजद्दीन जब अपने लश्कर के साथ किला जाबर के करीब पहुंचा तो किले के नवाह में अमीर फखरुद्दीन मसूद पहले से वहां खैमाजन था। मुजद्दीन का उसके लश्करियों ने बेहतरीन इस्तकबाल किया। मुजद्दीन ने पहले अपने हिस्से के लश्कर को वहां खैमाजन होने का हुक्म दिया और यह हुक्म मिलते ही मुजद्दीन के लश्कर ने वहां पड़ाव कर लिया। फिर मुजद्दीन, फखरुद्दीन मसूद, खलतख और शमसुद्दीन एक खैमे में जमा हुए। यह खैमा मुजद्दीन का था। फिर मुजद्दीन ने फखरुद्दीन को मुखातिब करते हुए कहना शुरू किया, फखरुद्दीन मेरे भाई, ये बात महसूस न करना कि तुम जाबिर के किले को फतह नहीं कर सके और सुल्तान ने मुझे तुम पर फौकियत देते हुए किला फतह करने के लिए भेज दिया है। मुजद्दीन अपनी बात मुकम्मल न कर सका कि फखरुद्दीन मसूद बोल पड़ा, मुजद्दीन मेरे भाई, किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हो? मैं ही नहीं, लश्कर के सारे सालार तस्लीम करेंगे कि हमारा और तुम्हारा कारगुजारी में जमीन आसमान का फर्क है। मैं ये भी जानता हूँ कि जो मुहिम हम सब सर नहीं कर सकते वो अपने तजर्बे, अपनी बहादुरी, अपनी शजाअत के बायस तुम लम्हों के अंदर तकमील करके दिखाने का हौसला रखते हो। लिहाजा मेरे भाई, इस मौजू पर दोबारा गुफ्तगू मत करना। मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ कि मैं जाजर को फतह करने में नाकाम रहा हूँ और साथ ही मेरे भाई, मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि यह किला अब तुम्हारे सामने ज्यादा देर तक ठहरेगा नहीं, इसलिए कि हमारी निस्बत तुम दुश्मन से बेहतर अंदाज में निमटना जानते हो। फखरुद्दीन खामोश हुआ तो मुजद्दीन मुस्कुराते हुए कहने लगा, फखरुद्दीन, तुमने मेरी मुश्किल खुद ही दूर कर दी है। जो कुछ मैं कहना चाहता था, मेरे ख्याल में अब मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। मेरे भाई, किले को हमने फतह करके छोड़ना है ताकि किले का हाकिम शहाबुद्दीन इस ज़ौम में न रहे कि उसका किला नाकाबिल तस्खीर है। ये तो कुछ भी नहीं है। इससे ज्यादा मजबूत मुस्तहकम किले जिन पर सलीबी काबिज हो गए थे, उन्हें हमने कागज की लौह की तरह उड़ा कर रख दिया था। मुजद्दीन उठ खड़ा हुआ और फखरुद्दीन की तरफ देखते हुए कहने लगा, मैं पहले चंद दस्तों के साथ शहर की फसील के इर्द गिर्द चक्कर लगाना पसंद करूंगा। फखरुद्दीन ने उससे इत्तफाक किया। फिर वो बाहर निकले, चंद दस्तों को साथ लिया। फिर मुजद्दीन ने जाबर के इर्द गिर्द एक चक्कर लगाया, दोबारा अपने खैमे में आया। फखरुद्दीन मसूद, खलतख और शमसुद्दीन उसके साथ थे। कुछ देर खामोशी रही। फिर मुजद्दीन ने गुफ्तगू का आगाज किया, फखरुद्दीन, पहले ये कहो, तुमने जो किले पर हमले शुरू किए, तो क्या हमले तुमने एक ही समत से किए या अपना रुख बदलते रहे या लश्कर को फैलाते रहे? इस पर फखरुद्दीन मसूद कुछ सोचते हुए कहने लगा, मुजद्दीन मेरे भाई, जाबर का जो मशरकी दरवाजा है यही बड़ा दरवाजा है जिससे आमद और रफ्त होती है। बाकी दरवाजे छोटे छोटे हैं और वहाँ शहाबुद्दीन के लश्करी कम हैं। इसके अलावा ज्यादा लश्करी फसील के ऊपर रखता है। फसील के ऊपर से हमलावरों पर पत्थर, तीर, मंजनेकों के जरिए संगबारी, गर्म पानी और आग के अलाव फेंकने का बेहतरीन इंतजाम किया गया है। इसी बिना पर जब भी मैं हमलावर होने के लिए फसील के करीब गया, कभी मुझ पर खौलता पानी, कभी अंगारे, कभी संगबारी और तीर अंदाजी की गई, जिसकी बिना पर मुझे पीछे हटना पड़ा और मैं इस किले को फतह न कर सका। फखरुद्दीन जब खामोश हुआ तो कुछ सोचते हुए मुजद्दीन कहने लगा, फखरुद्दीन मेरे भाई, यही तुम्हारी गलती है कि तुम किले के एक तरफ ही रहे। याद रखो, तुम किले के मशरकी दरवाजे पर शहाबुद्दीन को ताकत और कुव्वत का सरचश्मा समझकर ज़र्ब लगाते रहे, जबकि दूसरी तरफ के छोटे दरवाजों से उसे बाहर से रसद और कुमक मिलती रही और ज़रूरियात का दीगर सामान भी मुहैया होता रहा। इस बिना पर उसने डट कर तुम्हारा मुकाबला किया और मुहासरा तूल पकड़ गया, जिसकी बिना पर मुझे आना पड़ा। अब मैंने किला जाबर पर आखिरी ज़रब लगाने के लिए जो लाहे अमल इख्तियार करना है तो वो कुछ इस तरह होगा। फखरुद्दीन, दोनों लश्करों को यकजा करने के बाद 4 हिस्से किए जाएंगे। एक हिस्सा मेरे, दूसरा तुम्हारे, तीसरा खलतख, चौथा शमसुद्दीन के पास। मैं अपने हिस्से के लश्कर के साथ शहर के मशरकी जानिब रहूंगा। उस जानिब के मुतालिक तुम्हें एतमाद है कि शहर पना का बड़ा दरवाजा यही है और इसी समत शहाबुद्दीन की ज्यादा कुव्वत और ताकत है। तुम तीनों अपने हिस्से के लश्करियों के साथ किला जाबर के 3 अतराफ में रहोगे, लेकिन फसील से इस कदर फासले पर कि अगर फसील से तीरंदाजी की जाए तो तुम तक कोई तीर ना पहुंचे। तुम्हारे जिम्मे 2 अहम काम होंगे। पहला यह कि दिन के वक्त हम चारों तरफ से आगे बढ़ते हुए फसील के ऊपर बुर्जों के अंदर जो मुहाफिज हैं उन पर तीरंदाजी करते रहेंगे
خود نزدیک نہیں جائیں گے۔ جس وقت تیر اندازی کریں گے اپنے سامنے ڈھالوں کی آڑ بنائیں گے تاکہ فصیل سے جو تیر اندازی کی جائے اس سے ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ہم نے فی الحال تیر اندازی تک ہی اکتفا کرنا ہے اور کوشش کرنی ہے کہ اپنی تیر اندازی سے برجوں کے اندر جو شہاب الدین کے لشکری ہیں ان کی تعداد کم کی جائے۔ یہ ایک کام ہے۔ دوسرا کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ جابر کا چاروں طرف سے سخت محاصرہ کرنا ہے، کوئی شہر سے نکل نہ سکے اور نہ ہی باہر سے کوئی قلعے میں داخل ہو کر کھانے پینے کی کوئی چیز اندر لے جا سکے۔ غرض کہ کوئی بھی شخص ضروریات کی کوئی بھی شے شہر میں پہنچانے پائے اور نہ ہی باہر سے کوئی شخص شہر میں داخل ہونے پائے۔ اگر کوئی باہر نکلنے کی کوشش کرے تو اسے اپنے تیروں کی زد میں لے لیا جائے۔ میرے عزیزو، ہم نے ایک کام کرنا ہے۔ میں قلعے کے مشرقی جانب رہوں گا، اب میرا قلعے کے جنوب اور شمال دونوں سے رابطہ رہنا چاہیے۔ گویا میرا رابطہ بیک وقت اپنے لشکر کے دونوں حصوں سے رہنا چاہیے۔ اس طرح جو حصہ شمال میں ہوگا اس کا مجھ سے اور مغرب میں رہنے والے حصے سے رابطہ ہونا چاہیے، اور یہ رابطہ کچھ اس طرح رکھا جائے کہ ہر دو سمت کے درمیانی حصے میں کچھ جوان متعین کیے جائیں جو گھات میں بیٹھے رہیں گے۔ اگر کسی بھی دروازے سے نکل کر شہاب الدین حملہ آور ہو تو دو سمتوں کے درمیان جو جوان متعین کیے گئے ہیں وہ کم از کم ہمارے لشکر کے حصوں کو آگاہ کر دیں۔ اس طرح سمتوں کے درمیانی حصوں میں جو جوان بیٹھے ہوں گے وہ چاروں حصوں تک دشمن کی کسی بھی کارروائی کی اطلاع دیں گے۔ اب جو صورتحال سامنے آئے گی وہ کچھ اس طرح ہوگی کہ اگر بالفرض شہاب الدین محاصرے سے تنگ آ کر مشرقی دروازے پر مجھ پر حملہ آور ہوتا ہے تو شمال، مشرق اور جنوب مشرق میں ہمارے مخبر ہمارے حصوں کو مطلع کر دیں گے۔ اسی طرح جنوب اور مغرب اور شمال مغرب کے دونوں لشکریوں کے درمیان جو گھات میں ہوں گے وہ مغرب والے حصے کو بھی اطلاع کر دیں گے۔ چونکہ کسی بھی حصے کو اطلاع ملے کہ کس سمت سے دشمن باہر نکل کر ہم پر ضرب لگانا چاہتا ہے، باقی کے حصے فوراً سمٹ کر اپنے اس حصے کی طرف بڑھیں گے جس پر حملے کی ابتدا کی جائے گی۔ اس طرح اگر ہم اپنے لاہے عمل کو آخری شکل دیں تو زیادہ دن شہاب الدین ہمارے سامنے محصور رہ کر بچ نہیں سکے گا۔ فخر الدین مسعود، خلتخ اور شمس الدین تینوں نے مجدد الدین کے طریقہ کار سے اتفاق کیا۔ سارے لشکریوں کو 4 حصوں میں تقسیم کیا، ان حصوں کو شہر کے چاروں طرف متعین کر دیا۔ مجدد الدین مشرقی حصے میں رہا، مغرب کی طرف فخر الدین مسعود کو، شمال کی طرف شمس الدین کو، جنوب کی طرف خلتخ کو رکھا گیا۔ اس طرح اس تقسیم کے بعد دوسرے دن کارروائی کی ابتدا کی گئی۔ دن کے وقت ذرا آگے بڑھتے ہوئے لشکر کے چاروں حصے برجوں پر تیر اندازی کرتے کرتے اور برجوں کے اندر شہاب الدین کے لشکریوں کو کافی نقصان پہنچاتے اور شہر میں کسی کو داخل نہ ہونے دیتے، نہ ہی کسی کو باہر نکلنے دیتے۔ اس طرح بڑی تیزی کے ساتھ شہاب الدین کے پاس سامان خورونوش ختم ہونے لگا۔ مجدد الدین نے جب محاصرے میں تنگی اور تشدد پیدا کرنا شروع کر دیا تب شہاب الدین کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے۔ سامان خورونوش اس کے پاس ختم ہونے لگا تھا، لہذا تنگ آمد بجنگ آمد کے مصداق ایک روز صبح ہی صبح اپنے لشکر کے ساتھ وہ شہر پناہ کے مشرقی دروازے سے نکلا۔ شہاب الدین اور اس کے لشکریوں نے مجدد الدین کے لشکر پر خواب ریزوں کے گلستانوں، روح کے سکونزاروں اور محبتوں کے عطیوں کے خمار میں نمی سے نا آشنا بنجرپن اور راحتوں کو کرب میں مبتلا کر دینے والے بخت روسیہ کی طرح حملہ کر دیا۔ مجدد الدین اس کے لیے تیار تھا، اس لیے کہ اس نے اپنے محاصرے پر جو شدت پیدا کر رکھی تھی اس کے رد عمل پر وہ امید رکھتا تھا کہ شہر پناہ سے نکل کر شہاب الدین حملہ آور ہو سکتا ہے، اور اسے یہ بھی امید بلکہ پورا اعتماد تھا کہ شہاب الدین حملے کی ابتدا اسی سے کرے گا، اس لیے کہ اسے خبر ہو چکی ہے کہ فخر الدین مسعود کے کامیاب نہ ہو سکنے کے بعد سلطان نے مجدد الدین کو قلعہ فتح کرنے پر روانہ کر دیا ہے۔ بس جو ہی شہاب الدین حملہ آور ہوا اس کے حملے کے جواب میں سب سے پہلے مجدد الدین نے تکبیریں بلند کی، پھر تکبیروں کے جواب میں اس کے لشکر میں ایسی تکبیریں بلند ہوئیں جیسے ہاروت و ماروت کے طلسم میں دھاڑتی شور مچاتی کف اڑاتی کرنوں کی طرح ان گنت گردبات داخل ہو گئے ہوں۔ اس کے بعد مجدد الدین نے اپنے کام کی ابتدا کی اور وہ برے ارادوں کے منجمد جذبوں کو ایک کھولن، بصارتوں کے غیر متحرک ادراک کو متحرک کر دینے والی جرتوں کے نقیب محتسب، استجاب آمیز وقت کے دھاروں میں انسانی تہذیب، کالی وحشتناک پتجھڑ میں انبوہ در انبوہ اترتے پریشانیوں کے ہولناک اضطراب کی طرح حملہ آور ہو گیا۔ دوسری جانب شہاب الدین کے حملے کی اطلاع شمس الدین، خلتخ اور مغرب کی سمت سے فخر الدین مسعود کو بھی ہو چکی تھی۔ سب سے پہلے شمس الدین پہنچا اور وہ شہاب الدین کے لشکر کے ایک حصے پر بے کراں اندھیروں، صداؤں کے اندھے صحرا کے اندر کتاب حیات کے اوراق منتشر کر دینے والی محیب کرب آشنا دیوباد کی طرح ٹوٹ پڑا۔
اتنی دیر تک خلتق بھی اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ پہنچ چکا تھا اور وہ شہاب الدین کے لشکر کے دوسرے پہلو پر انسانیت کے ضمیر کو جھنجھوڑ دینے والے طوفان باد رشک کی ظلمت کے حساب میں ٹیڑھی ترچھی قاتل پرچھائیوں کی طرح گھس جانے والی خوف بھری آندھیوں کی طرح اپنے کام کی ابتدا کر گیا تھا۔ تیسری جانب فخر الدین مسعود بھی آندھیوں کی طرح مغرب سے ہٹ کر مشرق کی طرف بڑھا تھا، اور پھر وقت کی آنکھ نے دیکھا فخر الدین مسعود شہاب الدین کے لشکر کی پشت سے حملہ آور ہوا۔ اس کا حملہ وقت کے سوکھے پیڑوں کو ٹکرا کر ظلم و استبداد کے پاکستانوں سے ٹکراتی خونی فطرت کی زیر کر لینے والے موت کے تمانچے مارتی اندھیاؤں کی طرح حملہ آور ہوا۔ شہاب الدین ایک مصیبت سے نکل کر دوسری مصیبت میں گھر آیا تھا۔ آسمان سے کھجور میں اٹکا کے مصداق وہ قلعے سے نکل کر بڑی مصیبت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ قلعے کے اندر اسے سامان خورونوش کی فکر تھی، اب قلعے کے باہر چاروں طرف سے حملہ آور ہونے کے باعث سامان خورونوش کے علاوہ اسے اپنی اور لشکریوں کی جانوں کے لالے بھی پڑ گئے تھے۔ بڑی تیزی سے چاروں طرف کے حملوں نے شہاب الدین کی حالت غمزدہ جلیس جذبوں میں مردہ آرزوؤں، لب بستہ رتوں میں مجبوریوں کے روتے اشجار اور عروس شام پر مسلط ہوتی تاریکیوں میں ماضی کی ٹوٹی منڈیروں سے بھی بدتر ہونا شروع ہو گئی تھی۔ شہاب الدین نے جب دیکھا کہ جنگ اسی طرح رہی تو چاروں طرف سے اس پر جو حملے ہو رہے ہیں تھوڑی ہی دیر میں اس کے لشکر کا صفایا کر دیں گے، لہٰذا اس نے ہتھیار ڈال دیے اور اپنے لشکریوں کو بھی ہتھیار ڈالنے کا حکم دیتے ہوئے صلح کا خواستگار ہوا۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے مجدد الدین نے بھی اپنے لشکر کو جنگ روکنے کا حکم دیا۔ مجدد الدین کا یہ حکم ملتے ہی شمس الدین خلتق اور فخر الدین مسعود نے بھی اپنے حملے روک دیے اور اپنے لشکر کو مجدد الدین کے پاس لے آئے۔ پھر شہاب الدین کو مجدد الدین کے سامنے لایا گیا۔ مجدد الدین نے دیکھا وہ لرز اور کانپ رہا تھا، چہرہ بالکل ہلدی سا ہو چکا تھا۔ مجدد الدین کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، شمس الدین تو بھی عجیب و غریب انسان ہے۔ سلطان نے صلیبیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اس مستحکم اور مضبوط قلعے کو اپنے تسلط میں لینا چاہا، لیکن تو نے قلعہ سلطان کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ اسلامی سلطنت کے خلاف سراسر بغاوت کے مترادف تھا۔ دیکھ تو اور تیرے خاندان کے افراد اس قلعے کے اندر حرص و ہوا کے ایوانوں میں صرف عیش و عشرت کے طلبکار ہوتے رہے۔ تم لوگ گاتے دنوں جاگتی راتوں کی اتھا گل اندامیوں میں زندگی بسر کرتے رہے۔ رخصت ہوتے پتوں کی آوازوں، شبستانوں کی بجھتی ہوئی غلامی کی زنجیروں کو تم لوگوں نے اپنی نگاہ میں نہیں رکھا۔ تم لوگ شہاب الدین کے اسرار سے مرغوب ہو کر ننگ و ذلت کے شبستانوں میں برق و چمبیلی سی خوبصورت لڑکیوں اور نویلی نکھت بھری دوشیزاؤں کی شیرینی بھری نزہتوں کی گود میں سر رکھ کر زندگی بسر کرتے رہے۔ فطرت کے تقاضوں، دین کی سطوت، مسلم امہ کی عظمت کو تم لوگوں نے پس پشت ڈالے رکھا۔ ایسی زندگی بسر کرتے ہوئے تم لوگوں پر ظلم کر کے اپنی زندگی کے اعمال نامے کی سیاہی میں اضافہ کرتے رہے۔ خون کے پروردہ انسان مہر بلب فضاؤں میں صرف اپنی عظمت کے پندار کی پرورش کرنا ہی فطرت کا تقاضا نہیں۔ دیکھ سب سے پہلے تجھے مسلم امہ کے وقار اور اس کی عظمت کو نگاہوں میں رکھنا چاہیے تھا، اور جس طرح بڑے پیار بڑی شفقت سے تمہیں اپنے پاس ایک مہذب مہمان کی طرح رکھ کر سلطان نے تم سے یہ قلعہ مانگا تھا، تمہیں چاہیے تھا کہ بڑی ممنونیت سے یہ قلعہ سلطان کے حوالے کر دیتے، بلکہ یہ کہتے کہ سلطان محترم آپ کے سامنے میری حیثیت غلام کی سی ہے، آپ کا فیصلہ میرے لیے حکم کا درجہ رکھتا ہے، لیکن تو ایسا کرودھ بھرا انسان نکلا کہ تو نے سلطان کی التماس کے باوجود یہ قلعہ سلطان کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ تو یہ سمجھتا تھا کہ یہ قلعہ ناقابل تسخیر ہے اور اسے کوئی فتح نہیں کر سکتا۔ ذرا اب اپنی حیثیت پر نگاہ دوڑاؤ۔ مجدد الدین تھوڑی دیر کے لیے رکا، پھر وہ اسے مخاطب کر کے کہہ رہا تھا، شہاب الدین میں چاہوں تو ابھی اور اسی وقت تیری گردن اپنی تلوار کے ایک ہی وار سے کاٹ کر رکھ دوں، لیکن اس لیے کہ نور الدین زنگی نے مجھے ایسا اختیار دیا ہوا ہے اور میں ایسا کرنے کا مجاز ہوں، لیکن تو مسلمان ہے اور میں نہیں چاہتا کہ میری تلوار تیری گردن پر گرتے ہوئے تجھے لہو لہان کرے۔ گو تو انتہا درجے کا گستاخ، سرکش اور باغی انسان ہے، اس لیے کہ تو نے سلطان نور الدین زنگی کی نافرمانی کی، ایسے سلطان کی جس نے اپنا تن من دھن، غرض یہ کہ ہر شے مسلمانوں کی بہتری اور ان کی فلاح و بہبود پر لگا رکھی ہے۔ اب بول، خود ہی بتا میں تیرے ساتھ کیا سلوک کروں؟ شہاب الدین چپ رہا، منہ سے کچھ نہ بولا۔ اس نے نگاہ اٹھا کر مجدد الدین کی طرف بھی نہیں دیکھا، بلکہ اس کا جسم کانپ رہا تھا، اس کا بدن لرز رہا تھا، ہونٹ کانپ رہے تھے اور وہ زمین کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مجدد الدین کچھ دیر تک اسے دیکھتا رہا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اپنی گردن سیدھی کرو، میں جانتا ہوں تو ایک بہت بڑا مجرم ہے اور تیری گردن جھکی ہی رہنی چاہیے، لیکن میں تجھے سزا نہیں دوں گا۔
तेरे जुर्म को मैं माफ कर चुका हूं, लेकिन अब तू इस किले का हाकिम नहीं है। अब मैं तुझे साथ लेकर जाऊंगा। यहां तक कहने के बाद मुजद्दुद्दीन रुक गया। फिर उसने अपने चंद सालारों को उसे खैमे में रखने और उस पर पहरा लगाने का हुक्म दिया। इसके बाद मुजद्दुद्दीन ने वहां चंद दिन क़याम किया। मौरख़ीन लिखते हैं कि इसके बाद मुजद्दुद्दीन ने अपने भाई शमसुद्दीन को जाबर का हाकिम मुकर्रर किया और शहाबुद्दीन को लेकर वो वहां से कूच कर गया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने बड़ी रहमदिली से काम लेते हुए शहाबुद्दीन को हलब के नवाह में मुकीम कर दिया और अखराजात के लिए उसे 20,000 दीनार नकद भी दिए। जाबर की फतह से सुल्तान ऐसा खुश हुआ कि उसने मुजद्दुद्दीन को परवाना खुशनुदी भी अता किया। कई बार मिस्र में दाखिल होने के बाद यरूशलेम के बादशाह उमरी को यकीन हो गया था कि मिस्र के अंदर सलीबी हुकूमत कायम की जा सकती है, इसलिए कि मिस्री लश्कर की कमजोरी और ज़ौफ को अपनी आंखों से देख चुका था। अक्सर व बेशतर वो इरादा करता था कि इस वसी व अरीज और जरखेज जमीन को फतह कर लेना कोई इतना मुश्किल नहीं, लेकिन इसको अपने सामने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी एक कोहिस्तानी सिलसिलों की तरह दिखाई देता था, जो उसके इरादों के सामने लोहे की दीवार और चट्टान बन सकता था। इसी बिना पर उमरी खुलकर मिस्र के खिलाफ तुर्कताज नहीं कर रहा था। उन्हीं दिनों एक इनकलाब और तब्दीली रूनुमा हुई, और वो ये कि यरूशलेम के बादशाह उमरी की शादी कुस्तुनतुनिया के बादशाह मैनुएल की भतीजी से हो गई। शादी के मौके पर कुस्तुनतुनिया के बादशाह मैनुएल ने इंजील पर हाथ रखवाकर यरूशलेम के बादशाह उमरी से हल्फ लिया कि वो मिस्र पर हमलावर होगा। इस सिलसिले में कुस्तुनतुनिया का बादशाह मैनुएल सामान्य हर्बो ज़रब के अलावा रसदो कुमक के सिलसिले में भी उसकी ख्वाहिश के मुताबिक उसकी मदद करेगा। यरूशलेम का बादशाह सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से बड़ा खौफज़दा था। जानता था कि अगर एक बार सुल्तान नूरुद्दीन जंगी उसके खिलाफ उठ खड़ा हुआ तो उसे रोकना मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा उसने मैनुएल के सामने इस खतरे का उज़्र पेश किया तो मैनुएल ने उसे समझाया कि मुसलमान तुम्हारे खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि मुसलमानों के असाकिर इस वक्त मुंतशिर हैं। मैनुएल ने उमरी को यह भी तसल्ली दी कि शेरको और उसका भतीजा सलाहुद्दीन इस वक्त एक लश्कर के साथ हुमस शहर में मुकीम है। दूसरे दर्जे का बड़ा सालार मुजद्दुद्दीन दमिश्क में क़याम किए हुए है, जबकि खुद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी आरजी तौर पर हलब में ठहरा हुआ है। तुम मिस्र पर काबिज हो चुके होगे, और एक बार अगर तुमने मिस्र फतह करके वहां अपनी हुकूमत कायम कर ली तो याद रखना कोई भी फरमारवा, कोई भी मुसलमानों का सालार तुमसे मिस्र की सरजमीन छीन नहीं सकेगा। और फिर ये सोचो कि अगर तुम मिस्र पर अपनी हुकूमत कायम कर लेते हो तो यरूशलेम पर भी तुम्हारी हुकूमत कायम हो जाएगी, वरना मामला इसके उलट हो सकता है। अगर नूरुद्दीन जंगी हालात से फायदा उठाते हुए मिस्र पर अपनी हुकूमत कायम कर लेता है तो याद रखना तुम्हारी यरूशलेम की हुकूमत के लिए एक मुसलसल खतरा बन जाएगा। कहते हैं मैनुएल की तरगीब उमरी के लिए कारगर साबित हुई और वो कुस्तुनतुनिया के बादशाह की इस तजवीज़ पर बड़ी संजीदगी से गौर करने लगा। इसी दौरान यरूशलेम के बादशाह उमरी को एक और तरगीब मिली। वो ये थी कि पिछली दफा जब वो मिस्र से निकला तो अपना एक नायब और चंद मुसल्लह दस्ते मिस्र में छोड़कर आया था। मिस्र की ज़बूहाली को देखते हुए उमरी ने जो अपना नायब छोड़ा था उसने काबिल एतबार मुखबिरों के जरिए इत्तला दी कि मिस्र की सियासी अबतरी और उसके इंतजामी नकाइस अपने इंतहा को पहुंच चुके हैं। उसने उमरी से ये भी कहा कि फसल पक चुकी, आप यहाँ पहुंचकर इसको काट लें। इसके अलावा बाज मिल्लत फरोश मिस्री अफराद ने भी उमरी को खत लिखे कि आप यहाँ आएं, इशावर और खलीफा आजिद के खिलाफ हम तुम्हारी मदद करेंगे। इन तमाम अवामिल ने मिस्र पर हमला करने के लिए उमरी का हौसला बढ़ाया, लिहाजा उसने एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया और मिस्र फतह करने के लिए निकल पड़ा। उमरी की जद में जो मुसलमानों का सबसे पहला शहर आया वो बल्बीस था। इस बदकिस्मत शहर को उमरी ने सबसे पहले निशाना बनाया। आगे बढ़कर अपने लश्कर के साथ बिलबीस का मुहासरा कर लिया। बिलबीस के अंदर जो मिस्री लश्कर था वो बिलबीस के शहरियों को सलीबियों के रहमो करम पर छोड़कर काहिरा की तरफ चला गया। सलीबी बगैर किसी रोकथाम के बल्बीस शहर में दाखिल हो गए और जो जुल्म सितम आराइयां उन्होंने यरूशलेम को फतह करने के बाद की थी, ऐसा ही जुल्म सितम उन्होंने बल्बीस शहर में भी ढाया। कहते हैं बल्बीस शहर में सलीबियों ने मुसलमानों को इंतहाई बेरहमी से कत्ल कर डाला। कत्ल होने वालों में सिन रसीदा बूढ़े, कमजोर और लाचार माएं और कमसिन बच्चे भी शामिल थे। सलीबी दरिंदे मुसलसल 3 दिनों तक मुसलमानों के खून से होली खेलते रहे, यहाँ तक कि सारा बल्बीस शहर नाशों से अट गया और कोई रोने वाला, नौहागरी करने वाला ना रहा। और इस पर मुस्तजाद ये कि सारे शहर को सलीबियों ने जी भर के लूटा, कोई मुजाहिमत करने वाला न था। शहर भर में यूं लूट मार की गई कि सलीबियों ने किसी घर में एक तिनका तक न छोड़ा। बिलबीस शहर में मुसलमानों के कत्लेआम की खबर जब काहिरा पहुंची
تو مصر کا غیر ذمہ دار، غدار اور دھوکے باز وزیر پشاور سمجھ گیا کہ بلبیس فتح کرنے کے بعد صلیبی ہر صورت قاہرہ کا رخ کر لیں گے۔